अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपके सामने कुर्बानी के ताल्लुक़ से चंद ज़रूरी बातें लेकर के हाजिर हुआ हूँ। तो सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि कुर्बानी किसे कहते हैं। कुर्बानी कहते हैं ख़ास जानवर को ख़ास दिनों में अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए ज़बह करने का नाम कुर्बानी है। ज़ाहिर सी बात है, कुर्बानी के जानवरों के लिए भी कुछ शर्तें हैं और कुर्बानी का दिन भी मखसूस है। इसलिए कहा गया ख़ास जानवर को ख़ास दिनों में अल्लाह की रज़ा, उसकी खुशी और उसका क़ुर्ब हासिल करने के लिए ज़बह करना, ये कुर्बानी है। मेरे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, बकरा ईद के दिन बंदे मोमिन का कोई भी अमल अल्लाह के नज़दीक कुर्बानी से ज़्यादा प्यारा नहीं है। कुर्बानी से ज़्यादा प्यारा कोई अमल बकरा ईद के दिन अल्लाह के नज़दीक प्यारा नहीं है। और एक जगह मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि कुर्बानी के दिन में बंदे मोमिन जो पैसा खर्च करता है अल्लाह की राह में, वो जो भी पैसा खर्च करे, तमाम पैसों में वो पैसा सबसे ज़्यादा प्यारा है जो कुर्बानी के काम में सर्फ किया जाए और कुर्बानी के लिए खर्च किया जाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि कुर्बानी के जानवर के खून का पहला कतरा, कुर्बानी के जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला की बारगाह में कुर्बानी का अमल कबूल हो जाता है। हुज़ूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं कि जो शख्स खुश दिली से अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए कुर्बानी करता है तो कुर्बानी उसके और जहन्नम के दरमियान दीवार बन जाती है। यानी जहन्नम की आग से कुर्बानी उस बंदे को बचा लेगी। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानियाँ क्या हैं, कुर्बानी क्या है? तो मेरे नबी ने फरमाया कि ये कुर्बानियाँ तुम्हारे बाप इब्राहीम की सुन्नत है, हिया सुन्नतो अबीकुम इब्राहीम, ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। साहबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें हमारे लिए क्या है? मा लना फीहा, इस कुर्बानी में हमारे लिए क्या है? तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लिकुल्लि शारतिन हसना, हर बाल के बदले में नेकी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि जानवर के जिस्म में कितने बाल होते हैं, जानवर के जिस्म में कितने बाल होते हैं। और मेरे नबी ने फरमाया कि बंदे मोमिन जब जानवर की कुर्बानी पेश करता है तो उस जानवर के बदन में जितने भी बाल होते हैं, हर बाल के बदले में अल्लाह ताला नेकी अता फरमाता है। एक बार प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे सामने ऐसा दुम्बा पेश किया जाए जो सियाही में चलता हो, सियाही में बैठता हो और सियाही में देखता हो। मतलब उसका मतलब यह है कि ऐसा जानवर पेश किया जाए कि जिसके पैर भी काले हों, पेट भी काला हो और उसकी आंखें भी काली हों। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ऐसा जानवर पेश किया गया। अब मेरे नबी ने उस जानवर की कुर्बानी फरमाई और कुर्बानी से पहले मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा छुरी लाओ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने छुरी पेश की तो मेरे नबी ने यह भी फरमाया, इस छुरी को पहले तेज़ कर लो। अब आयशा ने उस छुरी को तेज़ किया, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जानवर की कुर्बानी की, यानी जानवर को ज़बह किया और ज़बह करने के बाद रब ताला की बारगाह में अर्ज़ गुज़ार हुए, परवरदिगार आलम, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व मिन उम्मति मुहम्मदिन। ऐ परवरदिगार आलम, ये जो जानवर मैंने ज़बह किया है, जानवर की कुर्बानी मैंने पेश की है, ये जानवर, ये कुर्बानी मेरी तरफ से कबूल फरमा, मेरे तमाम अहले खाना की तरफ से कबूल फरमा और मेरी उम्मत की जानिब से भी कबूल फरमा। आप अंदाज़ा लगाइए, हम सब की आका
تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کتنی محبت فرماتے ہیں، کتنا کرم کرتے ہیں ہمارے اوپر، ہمارے اور آپ کے ساتھ کتنا مہربان ہیں کہ امت میں بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو غربت کی وجہ سے، تنگ دستی کی وجہ سے پوری زندگی قربانی نہیں کر پائیں گے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان تمام غریب امتیوں کا خیال رکھتے ہوئے پوری امت کی جانب سے قربانی پیش فرما دی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ 2 قربانیاں کرتے تھے، ایک اپنی جانب سے اور ایک پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جانب سے۔ صحابہ نے عرض کیا، اے علی آپ ہمیشہ 2 قربانیاں کرتے ہیں، وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں 2 اس لیے کرتا ہوں کہ ایک تو میں اپنی جانب سے کرتا ہوں اور ایک اپنے آقا پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے کرتا ہوں، اس لیے کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے کہ علی اپنی جانب سے بھی قربانی کرو اور میری جانب سے بھی قربانی کرو۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں طاقت دے، قوت دے، تو اپنی جانب سے بھی قربانی کریں اور اپنے آقا پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جانب سے بھی قربانی کریں۔ عزیزان محترم، قربانی کرنے والے کو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے اوپر قربانی واجب ہو، جب ذی الحجہ کا چاند نکل آئے، یعنی بقرعید کا چاند جب نکل آئے، تو جس کے اوپر قربانی واجب ہو وہ اپنے بال نہ چھلائے، اپنے مونچھیں نہ ترشوائے، اپنے ناخن نہ کاٹے جب تک کہ قربانی کر نہ لے، یعنی جب تک کہ قربانی نہ کر لے تب تک ان چیزوں سے دور رہے۔ یہ سنت ہے، ایسا کرنا سنت ہے۔ ہو سکے تو جب بقرعید کا چاند نکل آئے تو اپنے بال، اپنے ناخن، اپنے مونچھیں وغیرہ نہ ترشوائے، نہ کٹوائے، جب قربانی کر لے تب یہ سب یہ کام کرے۔ اور ایک جگہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ان لوگوں کے لیے جو اپنی تنگ دستی کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے قربانی نہیں کر سکتے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر قربانی کے دن میں جو قربانی نہیں کر سکتے، استطاعت کی وجہ سے نہیں کر پا رہے، وہ لوگ اگر قربانی کے دنوں میں اپنے بال ترشوائیں، اپنی مونچھیں درست کروائیں، اپنے ناخن کاٹیں، اپنے موئے زیر ناف صاف کریں، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قربانی کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ آپ نے اندازہ لگایا، آپ نے سنا کہ قربانی کی بڑی اہمیت ہے، قربانی کی بڑی فضیلت ہے، قربانی کرنے کا ہمیں حکم دیا جاتا ہے، مگر وہ شخص کہ جس کے اوپر قربانی واجب ہو اور وہ نہ کرے، کوئی ایسا شخص کہ جس کے اوپر قربانی فرض ہو مگر پھر بھی نہ کرے، تو ایسے شخص کے لیے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑی سخت تاکید فرمائی ہے، بہت سخت اعلان فرمایا ہے میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ خبردار جس کے اوپر قربانی واجب ہو اور وہ نہ کرے تو وہ میری عیدگاہ کی جانب نہ آئے، میرے عیدگاہ کے قریب وہ نہ آئے۔ پتہ کیا چلا کہ اگر قربانیاں واجب ہیں، کرو گے تو بہت ثواب ملے گا، اور قربانی واجب ہونے کے باوجود اگر کوئی انسان نہیں کرتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوتے اس شخص سے، لہٰذا ہمیں بچنا چاہیے۔ اب ہمیں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی سے پناہ مانگنا چاہیے، ہمیں ہر وہ کام کرنا چاہیے جس سے میرا رب اور پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم راضی ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔